एंड वेलकम बैक टू लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले हमने गुफ्तगू की मंसूर एजाज साहब से, उनका नया आर्टिकल, नए इंकशाफात, नए इल्ज़ामात, लेकिन क्या उनके पास वाकई एविडेंस है इसको सपोर्ट करने के लिए। सुप्रीम कोर्ट में मामला जा चुका है, इस पर मजीद बात करने के लिए हमें ज्वाइन करें मियाँ नवाज शरीफ साहब, सरबराह मुस्लिम लीग नवाज के। बहुत शुक्रिया नवाज मियाँ साहब। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि मंसूर एजाज साहब की आपने गुफ्तगू गालिबन सुनी होगी, आप क्या समझते हैं वो जो एक नया इंकशाफ, नया इल्ज़ाम उनका है, वो कितनी उसमें सच्चाई है? और अगर इस बात को हम दुरुस्त मान लें तो क्या एक वक्त में ना हमारी हुकूमत, ना अमरीका हमारी फौज पर भरोसा नहीं कर रही थी? इस पर क्या कहेंगे आप? देखिए सरा, रोज रोज नई बातें आ रही हैं और कंफ्यूजन और बढ़ता चला जा रहा है। मैं समझता हूँ कि हमें जो मेमो सामने आया है उसके बारे में उसके नतीजे तक पहुँचना चाहिए, और वो सिर्फ एक इंक्वायरी और तफ्तीश की सूरत में हो सकता है। और मेरा ख्याल है कि हमने सही रास्ता अपनाया है कि सुप्रीम कोर्ट ने इसकी इंक्वायरी का फैसला किया है, और मेरा ख्याल है कि इसमें सारे हक़ाइक़ सामने आ जाएंगे। सच क्या है वो भी सामने आएगा, झूठ क्या है वो भी सामने आएगा। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, अभी आप अमेरिका और पाकिस्तान की मौजूदा गवर्नमेंट का आपने कहा जी कि शायद ये मिलकर फौज के आमने सामने आ गए हैं। मैं जब भी बात करता था मुशर्रफ की इम्पीचमेंट के बारे में, ये मैं शुरू की बात करूं 2008 के बाद, तो जरदारी साहब कहते थे जी कि अभी स्टेक होल्डर्स जो हैं वो इत्तेफाक नहीं करते इस बात से। फिर मैं बात करता था कि यहाँ पर जुडिशरी को बहाल करना है, आपका वादा है। वो फिर बीच में कहते थे स्टेक होल्डर्स अभी इसके लिए तैयार नहीं है। उसके बाद फिर जब बात हुई इंडेमनिटी की, जी वो कहते थे कि मुशर्रफ को इंडेमनिटी देनी है, और उस बात की भी इंडेमनिटी देनी है जो कि 7 नवंबर 2007 में जो वाकयात हुए थे, नया मार्शल लॉ लगा था, बल्कि दूसरा मार्शल लॉ लगा था। तो उस पे उन्होंने फिर कहा कि जनाब स्टेक होल्डर्स जो है वो कहते हैं कि इंडेमनिटी दी जाए। मैंने कहा ये स्टेक होल्डर्स हैं कौन? तो उन्होंने आगे से जवाब दिया, और फिर अब मैं इस पे क्या मजीद आपको बात बताऊं, तो मैंने कहा जी कि स्टेक होल्डर्स असल तो हैं, वो तो है पाकिस्तान के 17 करोड़ अवाम। और आप किन स्टेक होल्डर्स की बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान में रहते हैं, ना पाकिस्तान के वो कोई लोग हैं, वो कहाँ के लोग हैं? तो मेरा ख्याल है कि वो जाहिर है वो स्टेक होल्डर्स बाहर के लोग थे। और मुझे बताइए कि अगर ये सोच हो तो फिर एक न एक दिन तो हालात इस नैश में पहुंचने थे। मियां साहब, लेकिन ये जो मेमो स्कैंडल है, जो मेमो गेट है, जिसको आप सुप्रीम कोर्ट भी ले गए हैं, अब मेमो गेट का मामला सिर्फ हुसैन हक्कानी तक नहीं है, ना ही वो सिर्फ मंसूर एजाज तक है। उसमें तो एबटाबाद इंसिडेंट भी घसीटा जाएगा, एबटाबाद इंसिडेंट के भी सारे चीज़ें खुलकर सामने आएंगी। और 2006 से कहा जाता है कि उसामा बिन लादेन यहाँ रह रहा था, तो उस वक्त क्या हुआ, कैसे रहा, किसको पता क्यों नहीं चला? मुशर्रफ साहब इक़्तिदार में थे। आप क्या समझते हैं ये मामला कहाँ तक जाएगा? क्या इसका बोझ जो है इस गुनाह का सिविलियन हुकूमत पर गिरेगा जैसे कारगिल गिरा था, या इस पर भी कुछ होगा? मुझे समझ नहीं आती कि 2 मई इस साल यानी कि 2011 में जो वाकया एबटाबाद में हुआ जी, उस पे इतनी हिचकिचाहट क्यों थी, इतनी हेजिटेशन क्यों थी हुकूमत के हवाले से भी, और फिर जो हमारे इदारे हैं उनके हवाले से भी, कि इसकी इंक्वायरी कराई जाए? यानी आप देखिए कि 2 मई के बाद बहुत सारे दिन, कई हफ्ते मामला को जो है वो कंफ्यूज किया जाता रहा, अवाम को सही बात का इल्म नहीं होने दिया जाता रहा। और उसके बाद फिर ऑपोजिशन चीख कर कह रही थी कि जनाब इसकी डिबेट करवाएं, कौमी असेंबली में, पार्लियामेंट में डिबेट कराएं। तो डिबेट ही नहीं हो रही थी। उसके बाद फिर हमने इंक्वायरी की साथ साथ बात की, और आप ये भी जानते हैं कि सिर्फ हमने बात नहीं की, पाकिस्तान के मीडिया ने, पाकिस्तान के और भी सियासी पार्टियों ने इसका मुतालबा किया, लेकिन कोई इंक्वायरी के बारे में दूर दूर तक भी कोई अपना बात करने को तैयार नहीं था। अब आप मुझे बताएं कि इतना बड़ा वाकया हो जाए और कोई उसकी इंक्वायरी या उसकी डिबेट ही पार्लियामेंट में कराना उसको मुनासिब न समझा जाए। बल्कि आप ये भी जानती हैं कि मुझे आप ये बताइए कि उसके लिए तारीफी कलमात वहाँ पे अमेरिका में वॉशिंगटन पोस्ट में आर्टिकल लिखा गया और प्राइम मिनिस्टर ने ग्रेट विक्ट्री कह दिया। तो ये सब चीजें बीवी, सबसे बुनियादी बात मैं आपको ये बताऊं कि हमारे अपने घर का मामला है।
ہم نے آج تک کبھی اپنے ان گھر کے معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کی. اور اگر ہم اپنا خود سیریس ہوتے تو اگر اس کے اوپر انکوائری کرواتے, پراپر انکوائری ہوتی, تو میرا خیال ہے کہ یہاں تک نوبت آتی نہ, پاکستان اس نیچ پہ آج پہنچتا ہی نہ. اور آج یہ جتنا بھی یہ آپ چیزیں سن رہے ہیں, یہ میرا خیال ہے کہ اس کی بھی نوبت نہ آتی. پراپر انکوائری سے مراد کیا ہے؟ سپریم کورٹ کے تھرو جائیں, ہم انویسٹیگیشن کروائیں, کوئی انویسٹیگیشن کو ہیڈ کرنے کے لیے نامزد کیا جائے, وہ معذرت کر لے, دوسرا نام سامنے آئے وہ بھی معذرت کر لے. یہ انویسٹیگیشن کب ہوگی آخر؟ کسی حوالے سے بھی کیسے ہوگی؟ دال میں کالا ہے یہ آپ نے کہا تھا, یہاں تو پوری دال ہی کالی ہے. آپ کون سی انکوائری کی بات کر رہی ہیں؟ میں دونوں انکوائریز کی بات کر رہی ہوں. اگر ہم میمو گیٹ پہ بھی انکوائری کی بات کریں تو جس طرح آج کھوسا صاحب نے ریفیوز کر دیا ہے, معذرت کر لی ہے, ایک دوسرا نام سامنے آیا ہے, وہ بھی اگر معذرت کر لیتے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے ایک میڈیا ٹرائل بھی ہو رہا ہے, گفتگو بھی ہو رہی ہے, معاملہ اتنا کھٹائی میں پڑ جاتا ہے کہ کوئی بھی اس کو اون کرنے کے لیے تیار نہیں رہتا. یہ پوری کنٹروورسی سے لوگ بچنا چاہتے ہیں. تو ہمارے ہاں کنٹروورسی ہوتی ہے تبھی ہم جاتے ہیں, کوئی بات ہوتی ہے تبھی ہم کہتے ہیں. اور یہ جو انکوائری ہے کیسے ہوگی؟ لوگ بھی یہ کہتے ہیں, لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ کہ انکوائری ہوتی ہے, اس کے بعد پھر اس پہ عمل نہیں ہوتا, اور انکوائری جو ہے وہ کرنے والے بھی خود فرسٹریٹ ہوتے ہیں بعد میں کہ بھی دیکھیے ہم نے انکوائری کی اور اس کے بعد حکومت نے اس پہ کوئی ایگزیکٹو نے اس کا کوئی نوٹس نہیں لیا, پارلیمنٹ نے اس کا کوئی نوٹس نہیں لیا, اور ہم الٹے پھر ہم ہی بھگتتے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس دفعہ چونکہ اب سپریم کورٹ نے اس انکوائری کا فیصلہ کیا ہے اور سپریم کورٹ نے ٹائم فریم دیا ہے, ٹائم لائن دی ہے, اور میرا خیال ہے کہ توقع کرنی چاہیے کہ اس ٹائم فریم کے اندر ان سب لوگوں کی رپورٹس آئیں گی تو میرا خیال ہے کہ اور انکوائری کمیشن بھی اپنی انکوائری مکمل کرے گا سائملٹینیسلی. تو میرا خیال ہے کہ کچھ یقیناً صحیح چیزیں سامنے آئیں گی اور اس کے بعد پھر ان کے اوپر جو ہے وہ بات کی جا سکتی ہے. تو اگر پارلیمنٹ سے کی بجائے, کیونکہ آج کے اگر آپ دیکھیں تو بہت ساری کرٹیسزم آ رہا ہے آپ کے لیے کہ آپ نے یہ سٹیپ کیوں اٹھایا, آپ سپریم کورٹ کیوں گئے, آپ نے پارلیمنٹ کو اپنا کام کیوں نہیں کرنے دیا گیا, مطلب گیلانی صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں, باقی لوگ بھی یہ کہہ رہے ہیں. یہ بتائیے گا کہ اس وقت آپ کو کیا لگتا ہے, پارلیمنٹ کو اگر آپ نے تھوڑا سا انڈرمائن کر دیا ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں یہ جو آپ کا فیصلہ ہے یہ صحیح فیصلوں پر جائے گا, اور کیا ہم صرف حسین حقانی اور صدر زرداری صاحب کے لیے اکاؤنٹیبلٹی ڈھونڈ رہے ہیں, یا ہم ہر چیز کے لیے, ہر ادارے کے لیے اکاؤنٹیبلٹی ڈھونڈ رہے ہیں؟ یہ پارلیمنٹ کو انڈرمائن ہم نے نہیں کیا, پارلیمنٹ کو انڈرمائن نہ کیا ہے موجودہ حکومت نے. پارلیمنٹ کو, اور مجھے اس میں نام لینے میں کوئی حرج نہیں ہے کہ پارلیمنٹ کو انڈرمائن کیا ہے زرداری صاحب نے, پارلیمنٹ کو انڈرمائن کیا ہے وزیر اعظم گیلانی صاحب نے, اور پارلیمنٹ کو انڈرمائن کیا ہے حکومتی جو عہدوں پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ ہم نے تو بلکہ پارلیمنٹ کے رول کو اجاگر کرنے کی ہمیشہ بات کی ہے. اور آپ مجھے یہ بتائیے کہ وزیر اعظم صاحب کے پاس میں گیا کہ جی فلڈز میں آئے اکٹھے کام کریں, انہوں نے پریس کانفرنس میرے ساتھ کر ڈالی, اس کے بعد پھر وہ اگلے دن بیک آؤٹ کر گئے. تو آپ دیکھیں کہ پارلیمنٹ کے اندر بھی اس طرح کے بیک آؤٹس بہت ہوتے رہے ہیں, اور پارلیمنٹ کے اندر جو چیز بھی گئی ہے وہ بالکل وہاں جا کے جس کو کہتے ہیں نا گم ہو گئی, اور پارلیمنٹ کو انہوں نے بالکل ایسا کنواں بنا دیا ہو جو چیز جاتی ہے وہ اس کے بعد سامنے آتی نہیں, دوبارہ باہر نہیں آتی. اور پھر اتنی آپ دیکھیں NICL جو رپورٹ ہے پارلیمنٹ میں گئی ہے کوئی فیصلہ نہیں, اس کے بعد حج اسکینڈل پارلیمنٹ میں گیا ہے کوئی اس پہ نہیں آیا, اس کے بعد اتنے اور بھی آپ دیکھیں کرپشن کے ساتھ ساتھ دیگر جو معاملے تو پارلیمنٹ میں گئے ہیں ان کی رپورٹس گئی ہیں, کچھ اس کا فیصلہ نہیں ہوا. پارلیمنٹ میں دہشت گردی پہ ہم نے ایک وہ بنایا تھا کنسنسس کے ساتھ وہ ٹیم, اس کا آج تک کبھی اس کو رول پارلیمنٹ نے اس کو یعنی کہ گورنمنٹ نے اسائن نہیں کیا تھا, پارلیمنٹ تو فیصلہ کر دیا تھا. لیکن اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ بے تحاشا ایسے کیسز ہیں جو پارلیمنٹ میں گئے ہیں اس کا کبھی کوئی فیصلہ نہیں ہوتا. اور پھر آپ دیکھیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کسی چیز پہ ڈبیٹ نہیں کراتی. اگر 2 مئی کا واقعہ اتنا سنگین تھا تو گورنمنٹ کو اس پہ ڈبیٹ کرانی چاہیے تھی. اگر ہندوستان کے ساتھ ہم کشمیر کا مسئلہ حل کرانے جاتے ہیں, میں نے جو موسٹ فیورڈ نیشن کی بات کرتے ہیں تو اس کو پارلیمنٹ کے اندر آنا چاہیے تھا. یہ APC جو ہوئی ہے حال ہی میں آل پارٹیز کانفرنس, یہ جو مہینہ 2 مہینے پہلے ہوئی ہے, اس کی ضرورت نہیں تھی. اگر پارلیمنٹ جو ہے وہ اپنا رول پلے کر رہی ہوتی ہے, وہ سارے معاملے پارلیمنٹ کے اندر پہلے ڈسکس ہونے چاہیے تھے. اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کو تو آج تک چلنے نہیں دیا گیا, اس کو گورنمنٹ نے پارلیمنٹ کو نہیں چلنے دیا گیا. میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر سپریم کورٹ میں یہ فیصلہ ہو جاتا ہے, خدا نہ خواستہ گلٹی ہوتے ہیں حقانی صاحب, صدر زرداری صاحب, اور ان کو مطلب جس طرح کہا جاتا ہے کہ ٹریزنس چارجز لگتے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ گیٹ وے نہیں ہوگا اسٹیبلشمنٹ کا کو کرنا یا فوجی
نظام آنا، اور اس وقت آپ کیا کریں گے؟ آپ فوج کی طرف جائیں گے یا آپ جمہوری طاقتوں کو فروغ دیں گے؟ کیا کریں گے آپ؟ ثنا بی بی، میری آپ بات سنیے. ہم جو ہے وہ ایک اصول کی سیاست کر رہے ہیں. میں نے یہ کہا ہے کہ اس کی انکوائری ہونی چاہیے پاکستان کے خلاف. بہت بڑی سازش ہے میمو گیٹ ہے، اور اس میں ہمارے جو نیوکلیئر جو ایسٹس ہیں ان تک بھی بات پہنچی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے خطرناک اس کے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں اگر یہ جو ہے اس طرح سے قوم اس کا نوٹس نہ لیتی. تو میں آپ کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے تو یہ ہمیشہ یہ عزم کیے رکھا، ہمارا یہ ہمیشہ یہ بلکہ موٹو رہا ہے کہ فوج کو اپنا دائرے میں رہ کے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. ہمیں فوج کو ایک بڑا پروفیشنل ادارہ کے طور کے اوپر کام کرنا چاہیے. اور ہماری فوج ہے بھی ایک محب وطن فوج ہے. وہ الگ بات ہے کہ بعض جرنیلوں نے ماشاءاللہ ملک کے اندر لگائے جس سے ہم آج تک اتفاق نہیں کرتے، اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ انہوں نے کس طرح سے کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں میاں صاحب، میں کیا اخذ کروں؟ آپ یہ کہنے کی کوشش کریں کہ آپ کو نہیں دیکھ رہے ہوتا ہے کیونکہ اب ہمارے پاس وہ جنرلز نہیں ہیں، یا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اگر ایسا ہوا بھی تو آپ جمہوریت کی طرف رہیں گے؟ جی، کو تو ایک آخری چیز ہوگا جس کو میں، بلکہ آخری بھی نہیں ہوگا جس کو میں پاکستان میں دیکھنا چاہوں گا. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آپ میرے پچھلے 3.5 سال کا کردار دیکھ لیجیے جب سے میں پاکستان آیا ہوں. اس سے پہلے کا کردار دیکھ لیجیے، 7 سال ملک سے باہر گزارے. میرا خیال ہے کہ ہمارے نزدیک وہ وقت چلے گئے، وہ ختم ہو گئے. میرا خیال ہے کہ اگر آج ہم یہ بات کر رہے ہیں تو آج صرف اور صرف اپنے پاکستان کی خود مختاری، پاکستان کی جو ڈگنیٹی ہے، پاکستان کو جو آنر ہے، جو ہماری سیلف رسپیکٹ ہے، اور جو دوسروں کے سامنے ہم روز تماشا بن جاتے ہیں، اس تماشے کو ختم کرنے کے لیے مجھے سپریم کورٹ میں جانا پڑا. میں چلا جاتا، میری پارٹی چلی جاتی پارلیمنٹ میں. اگر پارلیمنٹ واقعتاً ایک اچھا اور مضبوط کردار ادا کر رہی ہوتی، تو پھر پارلیمنٹ اگر مضبوط نہیں کارکردگی کر رہی، نہ ان کا کوئی کردار ہے، تو استعفے دے دیں میاں صاحب پارلیمنٹ میں جو بیٹھے ہیں نون لیگ کے. یہ بی بی دیکھیے، ہم اپنا جو ہے وہ ایک ذمہ دار پاکستانی ہیں، ذمہ دار کردار ادا کر رہے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ ہر معاملے کو ذمہ داری کے ساتھ ادا کرنا چاہیے. میرا خیال ہے کہ ہم آج تک ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جو میں سمجھتا ہوں کہ جو صحیح نہ ہو. اللہ کے فضل و کرم سے ہم کوشش کرتے ہیں. انسان غلطی کا پتلا ہے، غلطی ہم سے بھی ہو سکتی ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں ہر معاملے کو. ہم ان معاملات کو دیکھیں گے کیسی انکوائری ہوتی ہے، کیا چیزیں سامنے آتی ہیں. ہمارے پاس آپشنز موجود ہیں. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ میاں صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. لیکن پہ بہت بہت شکریہ. آپ پر لیتے ہیں ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے تو حسین حقانی صاحب اپنا ریبٹل دینا چاہتے ہیں آن منصور اعجاز ایلیگیشن. سو اسٹے ٹیونڈ. اینڈ ویلکم بیک ٹو. لیکن ابھی ہمیں یہ اطلاعات ملی ہیں کہ جو منصور اعجاز صاحب کا آرٹیکل آج شائع ہوا ہے دی ڈیلی بیسٹ نیوز ویک میں، اس میں جو انہوں نے الزامات لگائے ہیں، انہی تازہ الزامات پر حسین حقانی صاحب نے اپنے جو وکلاء ہیں یونائٹڈ کنگڈم میں اور یونائٹڈ اسٹیٹس میں، انہوں نے کہا ہے کہ ان کو اس بنیاد پر، آج کی ایلیگیشنز کی بنیاد پر سو کرنا چاہیے، لیگل کارروائی ہونی چاہیے. اسی پر مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں حسین حقانی صاحب خود. حسین حقانی صاحب، آپ جھوٹے ہیں اور آپ نے یہ میمو بھی لکھوایا، اور اب آپ کو یہ پتا بھی تھا کہ اسامہ بن لادن کا آپریشن ہونے والا ہے، اور آپ نے گرین لائٹ دی. کیا کہیں گے آپ؟ جی، میں صرف یہ کہوں گا کہ میرے سچے یا جھوٹا ہونے کا فیصلہ پاکستان کی پارلیمنٹ اور پاکستان کی عدالتوں کو تو کرنے کا حق حاصل ہے، ایک موناکو میں رہنے والے امریکی شہری منصور اعجاز کو نہیں ہے. آپ نے جب آج ان کو اپنا کلپ دکھایا فاکس نیوز کا تو آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ انہوں نے ایک سوال کا جواب نہیں دیا، اور وہ یہ تھا کہ انہوں نے 2 مئی کے فوراً بعد یہ الزام لگایا تھا کہ اسامہ بن لادن کو پاکستان کی فوج نے پناہ دی ہوئی تھی. تو یہ سارا کا سارا جو کھیل ہے یہ انہوں نے اس وقت سے شروع کیا ہے، اور انہوں نے ہی مجھے بھی اس میں ملوث کیا. بار بار وہ میری تعریف بھی کرتے ہیں، یہ بھی کہتے ہیں کہ بڑا ذہین سفیر تھا، لیکن ان کا مقصد یہ ہے کہ اس ذہین سفیر کو ہٹوایا جائے، پاکستان کو امریکہ میں نمائندگی سے محروم کیا جائے، صدر زرداری کو متنازع بنایا جائے،
पाकिस्तान में एक अंदरूनी क्राइसिस पैदा किया जाए। और इसी वजह से एक तरफ वो कहते हैं मुझे आपकी अंदरूनी सियासत से दिलचस्पी नहीं, दूसरी तरफ आज उनकी सारी गुफ्तगू पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत के बारे में थी। तो ये एक ऐसा शख्स है जो माजी में भी पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत को मुतासिर करता रहा है, और इस बार भी पहले उसकी कोशिश थी कि फौज और सिविल हुकूमत के दरमियान इख्तिलाफात पैदा करें। फिर उसका ख्याल था कि मैं नफ्सियाती जंग से डर के पाकिस्तान वापस नहीं आऊंगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं वापस आ गया, और अब बहुत सारे लोग ये जानते हैं कि इस मामले में अगर कोई गड़बड़ है तो वो उस आदमी की तरफ से है जो मुल्क से दूर बैठकर पाकिस्तानियों को कंफ्यूज कर रहा है। मोहतरम मियां नवाज शरीफ, जिनके लिए मेरे दिल में बहुत एहतराम है, और उन्हें याद होगा कि जब उनको गिरफ्तार किया गया है मुशर्रफ के दौर में, तो मैंने बड़ी हिम्मत के साथ उनकी हिमायत की अखबारों के अंदर, इसके बावजूद कि मैं उनकी मुखालिफ पॉलिटिकल पार्टी में जा चुका था। उनकी इस राय से मैं इत्तेफाक करता हूं कि मेमो गेट की तह तक पहुंचना जरूरी है, लेकिन मेमो गेट में जो साजिश हुई है वो हमारी तरफ से नहीं हुई, वो मंसूर एजाज की तरफ से हुई है, जिसने पाकिस्तानी कौम को बुहरान में मुब्तला किया है। मंसूर एजाज आप साजिश क्यों करेंगे हुसैन हक्कानी साहब? मैं ये समझने से कासिर हूँ क्योंकि वो झूठे हो सकते हैं, वो शातिर हो सकते हैं, वो डिस्क्रेडिट किया जा सकता है उनको, लेकिन उनको क्या पड़ी है कि वो ये साजिश करें? उनको कौन कह रहा है? या अमेरिका कह रहा है जो कि हमारा दोस्त है, या उनको फिर हमारी कोई और इदारे कह रहे हैं? तो फिर ये बताइएगा कि फिर इल्जाम कहां तक जाएगा, उंगली किस पर उठाइए? सना, जब तहकीक होगी तो ये भी पता चलेगा, लेकिन असल बात ये है कि देखिए एक फर्द है, उसके आप सारा पूरा रोल देखें ना। 2 मई के फौरन बाद वो टीवी पे जाता है, फॉक्स न्यूज पे, और कहता है पाकिस्तानी फौज को उसामा बिन लादेन के ठिकाने का इल्म था। आज वो कहता है कि सदर जरदारी को और हुसैन हक्कानी को एबटाबाद के ऑपरेशन का इल्म था। उस वक्त वो कहता है सदर जरदारी के कंट्रोल में कुछ नहीं। अगर कंट्रोल में कुछ नहीं था तो अमेरिकन इतने अहमक हैं कि जिस आदमी के कंट्रोल में कुछ नहीं है उसको कुछ नहीं बताएंगे। तो वो तो कोई ना कोई एजेंडा तो चल रहा है। अच्छा, फिर उसके बाद ये समझ लीजिए कि बिलफर्ज उनका दावा कबूल कर लिया जाए कि कोई उनके और मेरे तबादले हो रहे थे मैसेज के, तो इतनी तफसील से उनको महफूज उन्होंने क्यों रखा? ये तो बाकायदा इतना रिकॉर्ड रखना, डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करना, और फिर अच्छा फिर उन्होंने अपने 10 अक्टूबर के मजमून में ISI को दहशतगर्द तंजीम कहा। फिर उसी दहशतगर्द तंजीम के सरबराह से मुलाकात का वो दावा कर रहे हैं, जिसकी अब तक मुझे तस्दीक नहीं हुई। तो मुझे नहीं पता कि उनकी किस बात पर यकीन किया जाए, किस बात पर यकीन न किया जाए, और वो मुझे झूठा कहकर चुप हो जाते हैं। मैं तो अदालत के सामने भी आ गया हूँ, मैं तो पार्लियामेंट की कमेटी के सामने भी आने को तैयार हूँ, लेकिन वो एक ऐसे मुल्क में बैठे हैं जहाँ से आपको पता होगा कि एक्सट्रेडिशन काम नहीं करती, और वो अपनी तरफ से बड़े महफूज बैठे हुए हैं और बस शरारत किए चले जा रहे हैं। ठीक है। अच्छा हक्कानी साहब, क्योंकि लास्टली मैं सर चाहूंगी क्योंकि वक्त की भी कमी है, कि उन्होंने ये बार बार बात कही और आज भी उन्होंने प्रोग्राम में कही कि देखें मेरे पास तो सबूत हैं, मैं तो ब्लैकबेरी मैसेज डाल रहा हूँ, ये जो भी सबूत की कैटेगरी होती है, एविडेंस की जो भी कैटेगरी है, उनके पास कुछ तो है। वो कह रहे हैं वो एक शख्स है, यानी कि हुसैन हक्कानी साहब, आप जिनके पास कुछ नहीं है, वो सिर्फ ये कह रहे हैं कि ये बंदा झूठा है, ये फलां है, ये ढमका है। यू डोंट हैव सॉलिड एविडेंस बट ही डज। देखिए सना, सीधी सी बात है कि ये जो एविडेंस का दावा करना होता है ना, ये भी नफ्सियाती जंग का बहुत बड़ा हिस्सा होता है। क्योंकि आम आदमी, मसलन आप, अगर मैं आपसे कहूँ कि आपकी मेरी कल मुलाकात हुई थी, अगर मेरा उसका इनकार करने का कोई इरादा नहीं है तो मुझे फिर ये अपना फोन खोल के दिखाने की जरूरत, देखिए ये आपका और मेरा टेक्स्ट का तबादला हुआ था। सच्चे आदमी को तो ये सारी चीजें नहीं दिखानी पड़ती, ये तो झूठे आदमी को अपना एक केस बनाने के लिए ये सारी बातें करनी पड़ती हैं। ये मामला ऐसा छोटा सा नहीं है कि ये ब्लैकबेरी और टेक्स्ट मैसेजों की बुनियाद पर तय होगा, ये तो मोटी मोटी बात पर तय होगा। किसको फायदा था, क्या मुझे जरूरत थी ऐसा मैसेज भेजने की, मेमो अगर लिखा तो क्या मैंने लिखा, क्या मेरा जो राइटिंग स्टाइल है, माहिरीन होते हैं दुनिया में कानूनी, वो चेक कर सकते हैं कि क्या ये राइटिंग स्टाइल मेरा है या मंसूर एजाज का है। बहुत सारी बातें हैं जो तय हो सकती हैं और उनके टेस्ट हो सकते हैं, और मैं उसके लिए पहले दिन से तैयार। हक्कानी साहब, सॉरी आई हैव 10 सेकंड्स बट आई वांट दिस आंसर। ये बताइएगा कि आप समझते हैं कि जो केस चलेगा इसमें वो साजिश जिसकी बात आप कर रहे हैं कि उनको किसने कहा या किसकी पुष्टपनाही हासिल है, वो भी खुलकर सामने आएगा या नहीं? मेरा ख्याल है कि ये बड़ा मुश्किल सवाल है और ये 10 सेकंड में बहरहाल इसका जवाब नहीं दिया जा सकता, लेकिन ये अहम है कि आपने जो उनसे बात कही कि वी वांट टू पुट इट बिहाइंड अस, पाकिस्तानी कौम को क्लोजर चाहिए, हकाइक चाहिए, और एक फर्द को ये हक नहीं दिया जा सकता कि वो 18 करोड़ अवाम को बहरान की कैफियत में मुब्तला कर दे, रोज एक नया बयान दाग कर। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया हुसैन हक्कानी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आपने गुफ्तगू सुनी हक्कानी साहब की, और यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का खत्म हो रहा है, वापस चलेंगे जियो न्यूज़ की जानिब, एंड वी विल सी यू इन अ न्यू प्रोग्राम टुमारो।